वजीर आजम शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर ट्रंप की मुलाकात। आज 1-on-1 मुलाकात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 1:30 पर ओवल ऑफिस में होगी। व्हाइट हाउस ने प्रोग्राम जारी कर दिया। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं के दरमियान बैनुल-अक़वामी और इलाकाई मामलात पर तफसीली गुफ्तगू होगी। पाक भारत समेत मसला कश्मीर पर भी बातचीत मुतवक्के। गुज़श्ता रोज अमरीका अरब इस्लामिक समिट के इख्तिताम पर वजीर आजम शहबाज शरीफ और सदर ट्रंप की खुशगवार मुलाकात हुई थी। दोनों ने रस्मी गुफ्तगू में एक दूसरे का हाथ थामे रखा। मुस्कुराहटों का तबादला हुआ। अमरीकी महकमा खारिजा की उर्दू तर्जुमान ने ARY न्यूज़ को बताया, अमरीकी सदर ट्रंप पाक भारत जंग रोकने पर फख्र महसूस करते हैं। मार्गरेट मैकलाउड ने कहा, अमरीकी मौक़िफ़ वाज़ेह है कि मसला कश्मीर पर शिमला मुआहदे के तहत मुज़ाकरात होने चाहिए। मार्शल आर्ट्स मुनीर, उन्होंने लेड फ्रॉम द फ्रंट और उन्होंने लीडरशिप के आला तरीन उन्होंने जो पैमाने पे पूरी दुनिया को दिखाया कि किस तरह जंगें लड़ी जाती हैं। मार्का हक पाकिस्तान की अजीम फतह है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दुनिया को दिखाया कि जंगें कैसे लड़ी जाती हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान की अस्करी कुव्वत ने भारत को शिकस्त फाश दी, दुश्मन का गरूर खाक पे मिलाया। ये फील्ड मार्शल की क़यादत में पाक अफवाज की दलेरी और बेहतरीन हिकमत अमली का सबूत है। बताया, सदर ट्रंप से मुस्लिम मुल्कों के रहनुमाओं की मुलाकात हुई। अब अगला मरहला अमल दरामद का है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असेंबली से खिताब किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की न्यूयॉर्क में अहम मुलाकातें। वज़ीर आज़म से बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र प्रोफेसर मोहम्मद यूनुस की मुलाकात। दोनों रहनुमाओं में ताल्लुकात बेहतर बनाने पर तबादला ख्याल। डॉक्टर यूनुस ने बाहमी सफारती ताल्लुकात में बेहतरी और पाकिस्तान के किरदार को खुशाइंद करार देते हुए बाहमी तिजारत और सकाफती ताल्लुकात बेहतर करने की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म की बिल गेट्स से भी मुलाकात में सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद को काबिल तहसीन करार दिया। इंसदाद पोलियो ग़िज़ाई मयार के लिए बिल गेट्स फाउंडेशन के ताउन का शुक्रिया अदा किया। जामे मौशी रिफॉर्म्स और डिजिटलाइजेशन में अमली ताउन की तारीफ की। मौशी और मौशरती तरक्की जैसे इक़दामात में मुश्तरका ताउन जारी रखने का अज़्म। पाकिस्तान एशिया कप के फाइनल में पहुंच गया। इतवार को रिवायती हरीफ भारत से मुकाबला होगा। ग्रीन शर्ट्स ने वर्चुअल सेमीफाइनल में बांग्लादेश को 11 रन से हरा दिया। बॉलर्स ने बैटर्स की नाकामियों पर पर्दा डाल दिया। शाहीन आफरीदी और हारिस रऊफ के 3-3 शिकार। साइम अयूब की 2 विकेटें। 136 रन के ताकुब में बंगाल टाइगर्स 9 विकेटों पर 124 रन बना सके। शमीम हुसैन 30 रन के साथ टॉप स्कोरर रहे। पाकिस्तान ने पहले बैटिंग करते हुए 8 विकेटों पर 135 रन बनाए। मोहम्मद हारिस ने 31, मोहम्मद नवाज ने 25 रन की इनिंग्स खेली। कप्तान सलमान आगा और शाहीन आफरीदी 19-19 रन के साथ नुमाया रहे। साहबजादा फरहान, फखर जमान, साइम हुसैन तल्लत नाकाम रहे। साइम अयूब चौथी बार 0 पर आउट हुए। किसी एक इवेंट में सबसे ज्यादा 0 पर आउट होने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया। एशिया कप के 41 साल तारीख में पाकिस्तान और भारत पहली बार फाइनल खेलेंगे। कोच ने गुर बताया, शाहीन ने आजमाया। शमीम को डग आउट भेज दिया गया। बांग्लादेश के खिलाफ मैच सनसनीखेज मरहले में दाखिल हुआ तो माइक हैसन ने शाहीन को आहिस्ता गेंद करने का मशवरा दिया। शाहीन ने वैसा ही किया और शमीम कैच आउट हो गए। शाहीन ने कोच को देखकर जश्न मनाया। सियासी बयानबाजी भारतीय कप्तान सूर्या कुमार के गले की हड्डी बन गई। ICC की जानिब से सरजनिश, मजीद कार्रवाई का भी इम्कान। जराये का कहना है सूर्या ने अपनी गलती का एतराफ कर लिया। सूर्या को उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग दिखाई गई। उन्होंने गलती मान ली। दुबई में मैच रेफरी रिचर्ड रिचर्डसन ने समाअत की। कप्तान को बचाने के लिए भारतीय बोर्ड के 3 अफसर मौजूद थे। भारत के ओछे हथकंडे पाकिस्तानी खिलाड़ियों के खिलाफ शिकायत कर दी। साहबजादा फरहान और हारिस रऊफ के अंदाज को मुतनाज़ कहा।
جنوبی پنجاب کے عوام کا قصور کیا ہے؟ بلاول بھٹو وفاقی حکومت پر برس پڑے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی نے کہا ملتان، بہاولپور، لودھرا، جلال پور کے علاقے پانی میں ہے، وہاں کے لوگ دربدر ہیں، سڑکوں پر رہ رہے ہیں۔ وفاقی حکومت انا کی وجہ سے BISP سے مدد نہیں کر رہی۔ وفاقی حکومت کو عالمی امداد کی اپیل بھی کرنی چاہیے۔ بر وقت عالمی امداد کی اپیل کرتے تو متاثرین کی زیادہ مدد کر سکتے تھے۔ متاثرین کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ذریعے مدد فراہم کی جائے۔ سندھ حکومت کسانوں کو زرعی پیکیج دینے جا رہی ہے، کاشتکاروں کی مدد کریں گے تاکہ گندم درآمد نہ کرنی پڑے۔ پنجاب کی طرف اٹھنے والی انگلی توڑ دوں گی، روز مشورے آ رہے ہیں دنیا سے امداد مانگو۔ کوئی باعزت شخص امداد مانگنے کا کیسے کہہ سکتا ہے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بلاول بھٹو کا نام لیے بغیر جواب، کہا اپنے مشورے اپنے پاس رکھیں، پنجاب خود مینج کر لے گا۔ نواز شریف کی بیٹی ہوں، ہاتھ نہیں پھیلاؤں گی۔ پنجاب کے وسائل سے تعمیر نو کا کام کر رہے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام 10,000 روپے دیتا ہے، ہم نے 10 لاکھ روپے دیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جواب، کہا افسوس ہے پیپلز پارٹی نے پنجاب میں سیلاب پر سیاست کی۔ بلاول بھٹو چھوٹا بھائی، پیپلز پارٹی کے ترجمانوں کو سمجھائے سندھ میں کیا حال ہے، اس پر بات نہیں کرنا چاہتی۔ DG خان میں الیکٹرک بس منصوبے کی افتتاحی تقریب سے خطاب میں کہا بار بار جنوبی پنجاب کا نام لے کر لکیر کھینچنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جو بار بار جنوبی پنجاب کرتے ہیں انہیں بھی اقتدار ملا تھا، لیکن کام وہاں نواز شریف نے کیا۔ میں وسطی یا جنوبی نہیں، ایک پنجاب کی وزیر اعلیٰ ہوں۔ جیسے ایک ماں بچوں میں تفریق نہیں کر سکتی، ایسے ہی میں بطور وزیر اعلیٰ عوام میں تفریق نہیں کر سکتی۔ انکم ٹیکس گوشواروں کی ریڈ لائن سے چند روز پہلے آئرس فارم میں تبدیلی۔ ٹیکس دہندگان کے لیے انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانا دردِ سر بن گیا۔ FBI نے گوشواروں میں اثاثوں کی مارکیٹ ویلیو ظاہر کرنا لازمی قرار دے دی۔ 24 ستمبر کو 7E کا کالم شامل کر لیا گیا۔ جو لوگ گوشوارے جمع کروا چکے ان کو دوبارہ جمع کروانے ہوں گے۔ ٹیکس دہندگان کا سوال، ترجمان FBI کا کہنا ہے انکم ٹیکس ریٹرن فارم میں کوئی تبدیلی نہیں کی گئی۔ سوشل میڈیا پر غلط معلومات پھیلائی جا رہی ہیں۔ 7 جولائی کو جو فارم اپلوڈ کیا آج بھی وہی ہے۔ انکم ٹیکس ریٹرن بھرنے والے اثاثوں کی مارکیٹ ویلیو کے خانے میں 0 لکھ رہے تھے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ مارکیٹ ویلیو کا اندراج مکمل طور پر ٹیکس گزار کی ثوابدید پر ہے۔ انکم ٹیکس گوشوارہ جمع کروانے کی آخری تاریخ 30 ستمبر ہے۔ سینیٹر فیصل واڈا نے ٹیکس نہ دینے والوں کو خبردار کر دیا، کہا ٹیکس دینے کی شرح کم از کم 15% اضافی نہ ہوئی تو اگلے پچھلے سارے گوشوارے کھول دیے جائیں گے۔ سخت کریک ڈاؤن کی تیاری ہے، پھر 30% میں بھی جان نہیں چھوٹے گی۔ سوشل میڈیا پر لگژری لائف سٹائل اور گوشواروں کے فرق کی لسٹیں تیار ہیں۔ ٹیکس چوروں کی نشاندہی کرنے والوں کو بڑا انعام دیا جائے گا۔ دوستوں پھر نہ کہنا میں نے اطلاع نہیں دی۔ بندوق اٹھانے والے ملک کو 2 لخ کرنا چاہتے ہیں۔ بلوچستان میں دہشت گرد تنظیموں کو جمع کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بھارت فنڈز دیتا ہے۔ افغانستان میں ان کے تربیتی کیمپ ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کی پریس کانفرنس، کہا سیکیورٹی فورسز نے گزشتہ روز اہم کارروائی کی۔ زبیر اور نثار نامی دہشت گرد مارے گئے، جہاں زیب نے ہتھیار ڈال دیے۔ اب لوگ کہہ رہے ہیں زبیر ایک وکیل تھا۔ دہشت گرد اہم تنصیبات کو نشانہ بنانا چاہتے تھے، کسی کو ریاست کے رٹ چیلنج نہیں کرنے دیں گے۔ بلوچستان کے مسائل کا حل سیاسی ہے، ایسے فیصلے کرنے پڑیں گے جس کا فائدہ مقامی لوگوں کو ہو۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کل عدم تنظیموں نے جنگ میں دشمن کا ساتھ دیا، کوشش ہے بھارت کا نیٹ ورک توڑا جائے۔ کراچی کے مسائل بہت زیادہ ہیں، وزیر اعلیٰ سے کہوں گا وفاقی اداروں سے بات کریں۔ ہم سڑکیں بناتے ہیں، کوئی آ کر کھدائی کر دیتا ہے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نیب اسپیشل پروسیکیوٹر کی عدم حاضری، بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستوں پر سماعت بغیر کارروائی 16 اکتوبر تک ملتوی۔
26 नवंबर एहतजाज केस थाना टेक्सिला में दर्ज 2 मुकदमात में नामजद 4 मुल्जिमान ने जुर्म कबूल कर लिया। रावलपिंडी की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में मुल्जिमान ने मौक़िफ़ अपनाया। पीटीआई क़यादत के उकसाने पर एहतजाज में शामिल हुए। अदालत ने तीनों को 4-4 माह कैद की सजा सुना दी। 26 नवंबर एहतजाज केस में 126 मुल्जिमान जुर्म कबूल कर चुके हैं। ये निज़ाम जिस तरह ये चला रहे हैं, ऐसे निज़ाम नहीं चलते। एक सुप्रीम कोर्ट रहा है, वहाँ पे भी हम गए हुए हैं, वहाँ पे भी हम जाएंगे। हमारी जज साहिबान से एक गुजारिश है, ट्रायल की बुनियाद पर, फैक्ट्स की बुनियाद पर इंसाफ करें। जिस तरह निज़ाम चलाया जा रहा है ऐसे नहीं चल सकता। बानी पीटीआई हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। सबकी नज़रें अदलिया पर हैं। कौम इंसाफ की उम्मीद रखती है। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर कहते हमारी तहरीक और जिद्दोजहद जारी रहेगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर बानी पीटीआई के वुकला ने कहा बेबुनियाद मुकदमा अलकादे ट्रस्ट के नाम से मंसूब किया गया। इंसाफ के लिए लड़ रहे हैं, जीत हर हाल में हमारी होगी। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान व्हाइट हाउस पहुंच गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तुर्क हम मनसब रजब तैयब एर्दोगान का इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं की ओवल ऑफिस में मुलाकात। अमरीका और तुर्की में अहम मुआहदे मुतवक्के। ट्रंप एर्दोगान के एजाज में इशाया भी देंगे। सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स इकरा कंवल, नदीम मुबारक, हसनैन शाह के खिलाफ 3 मुकदमा दर्ज। नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का कहना है मुल्जिमान को 3 बार तलब किया लेकिन तफ्तीश में शामिल नहीं हुए। तीनों यूट्यूबर्स गैर कानूनी ऑनलाइन ट्रेडिंग ऐप्स की तशहीर में मुलव्वस हैं। डाकुओं की सहूलतकारी के इल्जाम में कश्मीर से गिरफ्तार टिक टॉकर अरूसा सोलंकी 14 रोज़ा रिमांड पर जेल मुंतकिल। पुलिस ने बताया मुल्जिमा पर हनी ट्रैप, इख्वा बरए तावान और सहूलतकारी के मुकदमात हैं। सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी ने एनसीसीआईए के नोटिस चैलेंज कर दिए। डीआईजी फैसल कामरान की तैनाती पर तनकीद की तो एनसीसीआईए में दरख्वास्त दे दी गई। अरशद इंसाफी समेत दीगर सहाफ़ियों का लाहौर हाई कोर्ट में मौक़िफ़। रिटायर्ड डीएसपी के जरिए भी लॉग्स में किरदार कशी की जा रही है। रिटायर्ड डीएसपी के खिलाफ दरख्वास्तें दी मगर कार्रवाई नहीं हो रही। एनसीसीआईए सहाफ़ियों के घरों पर छापे मार रही है। अदालत एनसीसीआईए के नोटिस का लदम करार दे, हाई कोर्ट से इस्तदा। The country is reeling from intense monsoon rains, cloudburst, flash floods. Pakistan's contribution to global greenhouse gas emissions is almost negligible. But we bear impacts far beyond our share. पाकिस्तान इस वक्त मौसमियाती तब्दीली का सामना कर रहा है। मॉनसून बारिशें, क्लाउड बर्स्ट और अर्बन फ्लडिंग जैसे चैलेंजेस दरपेश हैं। हालिया सैलाब से 50 लाख अफराद मुतासर, 1000 अफराद जान से गए, 4000 देहात सैलाब की तबाहकारी का निशाना बने। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अक़वाम मुत्तहिदा की क्लाइमेट समिट से खिताब। कहा कार्बन गैसेस के अखराज में हिस्सा न होने के बावजूद पाकिस्तान मुतासर है। मुल्क में मुतबादिल तवानाई और ग्रीन एनर्जी को फ़रोग़ दिया जा रहा है। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए तरजीही बुनियादों पर शजरकारी की जा रही है। कर्ज और मज़ीद कर्ज मसले का हल नहीं। उम्मीद है आलमी बरादरी अपने वादों पर अमल करेगी। ताइवान में रागास्ता तूफान से हौलनाक तबाही, हलाकतों की तादाद 29 हो गई। 152 अफराद लापता। झील का बंद टूटने से ज्यादा नुकसान हुआ। ताकतवर तूफान चीन के जनूबी सूबे ग्वांगडोंग से टकरा गया। तेज हवाओं और मूसलाधार बारिश से दर्जनों दरख्त गिर गए। कई गाड़ियों को नुकसान पहुंचा। हांगकांग के साहिली इलाके में होटल लहरों की जद में आ गए। शीशे के दरवाजे टूटकर बिखर गए। सड़कें और मकानात ज़ेरे आब। गजा की मुकम्मल इंतजामी जिम्मेदारी लेने को तैयार है। महमूद अब्बास ने फलस्तीनी रियासत के क़याम को खित्ते में अमन की वाहिद जमानत करार दिया।
فلسطینی اتھارٹی کے صدر کہتے ہیں فلسطینیوں کی جبری بے دخلی اور اسرائیلی قبضے کو کسی صورت قبول نہیں کریں گے. عالمی برادری اسرائیلی جارحیت رکوائے. فلسطینی عوام آزادی اور انصاف کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے. ڈونلڈ ٹرمپ کی خصوصی ایلچی ویٹکوف کا کہنا ہے کہ امریکی صدر غزہ جنگ کا فوری خاتمہ چاہتے ہیں. مسلم رہنماؤں کو غزہ جنگ ختم کرنے کے لیے 21 نکاتی پلان پیش کر دیا. اسرائیل ہر گزرتے دن کے ساتھ عالمی سطح پر مزید تنہا ہو رہا ہے. آنے والے دنوں میں کسی بریک تھرو کا امکان ہے. غزہ جنگ بندی کی کوششیں تیز ہوتے ہی اسرائیل نے غزہ پر حملے بھی تیز کر دیے. عمارتوں، اسکولوں اور خیموں پر صہیونی فوج کی شدید بمباری سے 84 فلسطینی شہید. امداد کے منتظر 11 افراد بھی شہیدوں میں شامل. فرانس کے سابق صدر نکولس سرکوزی کو کرپشن کیس میں 5 سال قید کی سزا. پیرس کرمنل کورٹ نے لیبیا کے سابق صدر معمر قذافی سے غیر قانونی انتخابی فنڈنگ حاصل کرنے کے الزام میں قصوروار قرار دیا. سرکوزی 2007 کے انتخابات کے دوران لیبیا سے لاکھوں یورو کی فنڈنگ لینے کے الزامات میں عدالتوں کا سامنا کر رہے تھے. سرکوزی نے فیصلے کے خلاف اپیل کرنے کا اعلان کیا ہے.